अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। तो सामीन, हाजरीन, मुस्लिमीन, हजरात व ख़वातीन, पहली रिक्वेस्ट तो ये है कि जिन लोगों को हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं उन्हें तो हम नहीं कहते कि आप सब्सक्राइब करें, अलबत्ता जिन्हें पसंद नहीं आ रही तो वो लाजमन सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हो सकता है अगली वीडियो आपको पसंद आ जाए। तो आज इस वीडियो में चंद बातें करनी है। जैसा कि आप पढ़ चुके होंगे वीडियो के नाम से ही, निकाह के बारे में। तो हदीस है अन निकाह मिन सुन्नती, और ये वीडियो इसलिए बनाई जा रही है कि दो एक दिन से वो जो 18 साल का एक जोड़ा है, कपल, उसकी शादी निकाह के चर्चे आम हैं। तो खुशगवार हैरत भी हुई है हमें कि हम शायद अपनी असल की तरफ लौट रहे हैं, यानी अपने दीन और अपने असल, अपनी सकाफत की तरफ। और कुछ मजाक भी बनाया जा रहा है और किसी गोशे से कुछ आवाज़ें भी उठ रही हैं कि ये शादी की उम्र नहीं है। खैर वो एक तारीख गोशा है, उस पर भी जाएंगे। तो एक और भी क्लैरिफिकेशन करनी थी कि चंद दिन पहले हमने एक वीडियो देखी हसन निसार की, तो उसमें वो किसी लड़की से कह रहे थे कि निकाह नहीं होता, अक़्द निकाह होता है। तो उनका इशारा वो गलत समझ रहे थे। निकाह और सफ़ा ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। तो अलबत्ता अक़्द निकाह जो है, जिस तरह इंग्लिश में कहते हैं वेडलॉक, अक़्द निकाह, शादी का बंधन, तो निकाह भी अक़्द निकाह ही होता है। एक बात तो ये क्लियर करनी थी। दूसरा ये कि ये जो शादी हुई है, तो ये खुशगवार ख़बर हमारे लिए इस वजह से है कि आपको पता है आजकल हमारे मुल्क में या दुनिया में या हमारे माशरों में कुछ फ्रस्ट्रेशन सी है, अच्छी खबरें मुश्किल से ही मिलती हैं। तो ज़हनी ग़ुलाम जो होते हैं वो मगरिब का कल्चर पसंद करते हैं, और गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, डेटिंग और सब कुछ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, 6-6 महीने, साल 2-2 महीने एक दूसरे के साथ रहना, एक दूसरे को एक्सप्लोर करना और फिर छोड़ देना, ये वहाँ पे फैशन है। वो मकसद है कुछ अर्सा एक साथ रहने के बाद लड़का और लड़की या मर्द और औरत अपना टेस्ट बड्स उनके जो है वो जंग-आलूद हो जाते हैं, तो उनको ज़रा डेवलप करने की खातिर वो कहीं और जाके मुँह मारते हैं। तो हमारा ये कल्चर नहीं है, हमारा दीन नहीं है, पाकीज़गी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती। तो लेकिन हम मगरिब करते रहते हैं। अब ये मशरक़ में, हमारे मुल्क में भी ये चीज़ें आम होती जा रही हैं। कुछ दिनों बाद आपको पता है वैलेंटाइन डे होगा, और काफ़ी आशिक जो हैं वो अपना मुल्क, मिल्लत, दीन, मज़हब, कल्चर, उसको लात मार के वो चुदकियों पे, बल्कि माँ पटकियों पे उतरे होंगे। बहरहाल उसको भी देखेंगे। तो यहाँ पे हमने कुछ बातें कुछ नोट की थी कि निकाह इस वजह से ज़रूरी है, और बलोगत जो ही शुरू हो तो निकाह ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ला तक़रबुज़ ज़िना, बाकी जो गुनाह के काम हैं उनसे मना किया है। यहाँ कहा है कि इस यानी ज़िना के करीब भी ना जाओ, यानी इसके जो असबाब हैं उनको भी अख्तियार ना करो, उस रास्ते भी ना चलो जिसकी मंजिल ज़िना हो। वजह उसकी कई वजूहात होंगी, अल्लाह ताला की हिकमतें जो हैं उनको कौन जानता है पूरी तरह। एक हिकमत जो मुझे समझ आई है कि सौफ ज़हर ज़िना से वल्द ज़िना पैदा होंगे, हरामी, और हरामी जो होते हैं वो हलाल उनको हज़म नहीं होता, वो मुआशरे में फितने, फसाद और गस्ब, ये सारे इन चीज़ों में वो मुलविस होते हैं। तो अल्लाह ताला मुआशरे को हरामियों से पाक करना चाहता है। इस वजह से ज़िना पे काफ़ी सज़ा भी है, और उसके सद्दे राह के लिए 4 निकाहों की निकाह जो है उनकी इजाज़त दी है। तो 4 बेशक निकाह करो, लेकिन ज़िना ना करो। तो इस तरह निकाह करने से ज़िना का रास्ता बंद होता है।
البتہ کچھ جنسی بھیڑیے اور درندے جو ہیں ان کے جتنے بھی نکاح ہوں وہ زنا سے باز نہیں آتے، وہ جینیٹیکلی کیونکہ وہ ان کی ڈسٹربنس ہوتی ہے۔ تو اب ہم نے تھوڑا سا جو ہے اس حوالے سے کچھ بات سماجی حوالے سے بھی کرنی ہے کہ نکاح ہمارے ہاں لیٹ ہو جاتا ہے۔ وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ مکان نہیں ہے، روزگار نہیں ہے، وسائل نہیں ہے، تو لڑکا جو ہوتا ہے وہ ادھیر عمر ہو جاتا ہے، تب جا کے وہ کچھ ڈیمانڈز پوری کرتا ہے لڑکی والوں کی اور اس کی شادی ہوتی ہے۔ تو اس وقت وہ جو بہار والا سیزن ہوتا ہے نا وہ جا چکا ہوتا ہے اس کا۔ اور حالانکہ اس کے برعکس اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ اگر تمہارے مالی حالات ٹھیک نہیں ہیں تو نکاح کرو۔ اب آیت مجھے اس مستحضر نہیں ہے، لیکن ایک آیت ہے کہ نکاح کرو، ان قریب اللہ تمہیں جو ہے نا اپنے فضل سے غنی کر دے گا، یعنی مالدار کر دے گا۔ تو نکاح جو ہے وہ ایک بلیسنگ ہے اور زنا جو ہے وہ ایک لعنت ہے۔ معاشرے کو زنا سے پاک کرنے کے لیے یہ جو اسد اور نمرہ نامی کپل نے جو کچھ کیا ہے تو یہ قابل تحسین اور قابل تعریف ہے، اور اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ والدین کو بھی، بہن بھائیوں کو بھی اپنے بچے جو ہیں ان کو اس راستے پہ لگانا چاہیے کہ غلاظت سے نکلیں اور صاف ستھرے پاکیزہ ماحول میں شادیاں کریں، اور تاکہ آپ کی فرسٹریشن بھی ختم ہو، آپ کا دین جو ہے اس پہ بھی آپ کا عمل رہے، معاشرے میں حلالی لوگ پیدا ہوں، معاشرہ پاک ہو، اس کی تطہیر ہو۔ البتہ ان باتوں پہ جو ہے وہ جو سیکس ورکرز ہیں جن کا دھندہ یہی ہے، لیبرل قسم کے لوگ، اور خصوصاً یہ جو آنٹیاں ہوتی ہیں میرا جسم میری مرضی والی، یہ چیخیں چلائیں گی، ان کو دفع کرو۔ امریکہ کی 50 سے اوپر سٹیٹس ہیں، اور میں غالباً جو ہے نا کچھ سٹیٹس میں بلوغت کی عمر 12 سال ہے، 13، 14، 15، 18 تک، تو وہاں تو الاؤڈ ہے یہ چیزیں شادی۔ تو یہاں بھی ہمارے یہاں بھی اہلی قوانین میں 16 اور 18 سال کی قید ہے۔ بہرحال ٹھیک ہے، ہونی چاہیے، لیکن اس عمر میں آ کے شادی کو اگر عام کیا جائے تو بہت سے فتنے فساد، بہت سی کباتیں، بہت سے چکلے بند ہو سکتے ہیں، اور یہ جو ہور ہاؤسز ہیں ان کی روزی روٹی پہ لات ماری جا سکتی ہے۔ ہمارے ہاں شادی شدہ لوگ جو ہیں، مرد اور عورتیں، وہ بھی بدکاریوں میں ملوث ہوتے ہیں، اور ہمارے یہاں معاشرہ اتنا بے حص اور مردہ ہو چکا ہے کہ لوگ کہتے ہیں ہر کسی کا اپنا گناہ ثواب ہے، آپ لوگ کیوں خواہ مخواہ دخل دیتے ہیں۔ تو یہاں یہ ٹرینڈ بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جرم سے نفرت کرو، مجرم سے نہیں۔ یعنی اگر آپ کی کوئی خدا نخواستہ ایسے لوگ جو ہیں ان کی اگر بہن پہ کوئی بندہ چڑھ جائے تو وہ کہیں کہ ہم زنا سے نفرت کرتے ہیں، اس بندے سے نفرت نہیں کرتے۔ تو بر وقت ٹائملی جو یہ شادیاں ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں، اور تاکہ یہ جن لوگ فرج اور وطن کے لیے جیتے ہیں، یعنی جن کی زندگی کا مقصد ہی صرف پیٹ اور فرج ہے، فرج سے مراد ہوتی ہے شرمگاہ، پینس اور ویجینا، یہ جن کے ذہن پہ چھایا ہوا ہے نا، ان کو تو ان باتوں پہ اعتراض ہوگا، وہ اسلام کی ہر اچھی بات پہ اعتراض کریں گے۔ اب یہ شادی ہوئی ہے، اس پہ وہ مقصد ہے لبرل سیکولر، ہمارے ہاں جو بناسپتی قسم کے وہ جو آزاد خیال اور روشن خیال لوگ ہیں وہ بکواسات کا ایک طوفان لائیں گے۔ لیکن اگر دیکھیں، اگر یہی لڑکا اور لڑکی مذہب چینج کرتے، دہریے ہو جاتے، اور مقصد ہے اپنے گے یا لیزبین ہونے کا اعلان یا اعتراف کرتے، تو یہی لوگ ان کی بڑی تعریفیں اور آزادی اظہار اور یہ اور وہ، تو یہ سارا کچھ کر رہے ہوتے۔ امید ہے کہ چند ماروزات آپ کو پسند آئیں گی۔ اللہ حافظ۔